नाज़रीन, ड्रामा सीरियल बेगबाजी की बहुएं की आज की वीडियो बहुत दिलचस्प है, पूरी देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। सायरा अपनी माँ को कहती है, अरे अम्मा, ये अजरा तो आपके काबू आने वाली नहीं। ये दोनों हम माँ बेटियों को कहीं भारी ना पड़ जाए। बहुत शातिर है, पता नहीं इतना दिमाग कहाँ से लाती है। सायरा की माँ कहती है, तूने अपनी माँ को अजरा से कम शातिर समझ रखा है। सायरा कहती है, तो तुमने क्या किया अब तक? जब जाती है अजरा की बच्ची हमारी बेइज्जती करके चली जाती है। सायरा की माँ कहती है, तू भूल गई मैंने कैसे उससे माफी मंगवाई थी, किस तरह से हाथ जोड़कर मिनमिन कर रही थी। किसी के बसे बसाए घर को तोड़ना इतना आसान नहीं, पहले उनके दिलों में उतरना पड़ता है, फिर जाकर कहीं खेल शुरू होता है। तू अपने से ही देख ले, तूने अस्मा के बिजनेस को डेट लगाने शुरू कर दी है ना। कितने दिन हो गए तुझे जाते हुए, अब जाकर कुछ बनना शुरू हुआ है। तू फिक्र न कर, मैं अजरा को इस घर से निकाल कर ही दम लूंगी, मगर इसके लिए मुझे और तुझे इस घर के लोगों का एतमाद जीतना होगा पहले, खासतौर पर जमाल का। तू जमाल को अपने शीशे में उतारने की पूरी कोशिश कर। सायरा कहती है, मुश्किल है, अजरा की उस पर बहुत गिरफ्त मौजूद है, पूरा जोरू का गुलाम है। अजरा से ऐसे डरता है जैसे वो कोई भूतनी हो। पता नहीं जब ऐसे शौहर मिल रहे थे तो मैं कहां थी। आशिक अब्बा तो बिल्कुल खड़ूस था, मजाल है कभी उसने मुझे प्यार भरी नजरों से देखा हो। छोड़ दिया दोनों माँ बेटियों को लोगों के हाथों में जलील होने के लिए। बुढ़िया कहती है, तू छोटा दिल मत कर, मैं बड़ा दूर का सोच रही हूं। पहले इस अजरा को निकाल दूं, फिर जमाल तेरी बाहों में आ गिरेगा। बस तू अस्मा की बुटीक पर कब्जा करने पर ध्यान दे। सायरा कहती है, अरे अम्मा, ये अस्मा अजरा की तरह चालाक नहीं, पूरी अल्लाह मियां की गाय है। बस तू समझ, बुटीक तो मेरी है, बस जरा उस सादिया की बच्ची को सबक सिखा लूं। बड़ी अस्मा की वफादार बनी फिरती है। बुढ़िया खुश होकर कहती, शाबाश शाबाश, अकलमंदी से, होशियारी से, तेरे इरादों की किसी को कानो कान खबर ना हो। सायरा कहती है, बेफिक्र हो जा अम्मा। वैसे अम्मा, क्या ख्याल है हम दोनों मिलकर इस अजरा की बच्ची को ठिकाने ना लगा दें? ना ये होगी ना हमें किसी का डर होगा। बुढ़िया कहती है, तू नहीं जानती, ये अजरा बड़ी पहुंची हुई चीज है, दिन रात बद्दुआएं देती हूं, मजाल है जो इसे एक भी बद्दुआ लगे। अगर ये हमारी वजह से मर गई तो भूत बनकर हमारी जिंदगी अजाब बना देगी। सायरा कहती है, अरे अम्मा, भूतों का तो नाम ही मत ले, मुझे भूतों से बहुत डर लगता है। दूसरी तरफ अजरा अपनी माँ को कहती है, अम्मा, क्या बताऊं तुझे, इस बुढ़िया ने मुझे बहुत तंग करके रखा हुआ है, मजाल है जो सुकून का सांस ले। जमाल के हर वक्त कान भरने की कोशिश करती है। ये तो जमाल है जो एक कान से सुनता है दूसरे कान से निकाल देता है, और वो सायरा जैसे ही जमाल को देखती है उसके आगे पीछे फिरना शुरू हो जाती है। मुझे तो लगता है कि ये दोनों माँ बेटियां मेरे जमाल पर कब्जा करने का सोच रही हैं। अजरा की माँ कहती है, तू घर को अकेले मत छोड़ा कर, दुश्मन का पता नहीं चलता कब वार कर दे। अजरा का एकदम माथा ठनकता है, अरे अम्मा, गड़बड़ हो गई, गलती से जेवर वाली तिजोरी को लॉक करना भूल गई हूं। अगर खुदा ना खास्ता इस बुढ़िया को जरा सी भी भनक पड़ गई तो समझ मेरा सब गया। इधर बुढ़िया अजरा के कमरे के पास आती है। अजरा के कमरे का दरवाजा खुला था। बुढ़िया अजरा के कमरे में दाखिल हो जाती है, तिजोरी की चाबी को पड़े देखती है, फौरन कहती है, अच्छा तो बीबी भाभी मरते वक्त सारा जेवर इस अजरा को दे गई। ये अजरा की बच्ची इस सारे जेवर पर सांप बनकर बैठी है। इतने में जमाल की आवाज आती है। बुढ़िया फौरन जेवर को रखती है और जमाल को देखते ही कहती है, अजरा गलती से तिजोरी की चाबी रखकर भूल गई, मैंने बड़ी एहतियात से जेवर को तिजोरी में लॉक करके रख दिया है, सब कुछ तिजोरी के अंदर है। जमाल कहता है, अरे फुफो, यही तो बड़ों की बरकत होती है। फुफो दिल ही दिल में कहती है, इस जमाल को भी अभी आना था, सब गड़बड़ हो गया। अजरा जैसे ही घर आती है तो उसे जमाल बताता है, यार तुम कितनी लापरवाह हो, ज्वेलरी को लॉक करना ही भूल गई। ये तो शुक्र है कि फुफो ने उसे संभाल लिया। अजरा दिल ही दिल में कहती, हाय अल्लाह, कहीं बुढ़िया ने दो तो नहीं लगा लिया। तिजोरी में तो मेरे जेवर के अलावा अस्मा, फरहत और समन के जेवर भी रखे हैं। दूसरी तरफ फरहत बहुत परेशान है। अब तो मेरी सहेलियां भी मुझे बेऔलाद होने का एहसास दिलाती हैं। क्या मुझे औलाद नहीं होगी? वासिफ को तो मेरी बिल्कुल भी फिक्र नहीं,
اگر خدا نہ خواستہ واصف نے بے اولاد ہونے کی وجہ سے دوسری شادی کر لی تو میں کہاں جاؤں گی؟ میں تو مر جاؤں گی۔ میرا یہاں کون ہے؟ فرحت کافی پریشان تھی۔ عذرا فرحت کو پریشان دیکھتی ہے۔ عذرا فرحت کو کہتی ہے، میں کئی دنوں سے نوٹس کر رہی ہوں کہ تم کچھ بجھی بجھی سی ہو، کیا پریشانی ہے تمہیں؟ مجھے بتاؤ۔ فرحت کہتی ہے، کچھ نہیں بھابھی۔ عذرا کہتی ہے، کچھ تو ایسا ہے۔ فرحت کہتی ہے، بھابھی وہ ہماری شادی کو ہوئے کافی عرصہ ہو گیا ہے، اب میرا بھی دل کرتا ہے کہ ہمارا بھی بیبی ہو، مگر ابھی کچھ نہیں، کہیں ایسا تو نہیں کہ میں بے اولاد ہی رہ جاؤں۔ عذرا کہتی ہے، نہیں نہیں، اللہ خیر کرے گا، اولاد اللہ کی دین ہوتی ہے، ابھی تمہاری شادی کو ہوا ہی کتنا عرصہ ہے، تم میری بھابھی کو ہی دیکھ لو، کتنے عرصے بعد اسے اولاد ہوئی ہے۔ فرحت کہتی ہے، مگر واصف کو تو میری بالکل بھی فکر نہیں۔ عذرا کہتی ہے، میں تمہیں خود ڈاکٹر کے پاس لے کر جاؤں گی، تم واصف کی فکر مت کرو، آنے دو اسے، مجھے لگتا ہے کہ وہ آج کل تمہیں کم ٹائم دے رہا ہے۔ فرحت ہاں میں سر ہلاتی ہے۔ عذرا اپنی ماں کو بتاتی ہے، ارے اماں یہ بڑھیا تو بڑی ہی خطرناک عورت ہے، میرے کمرے میں تجوری تک پہنچ گئی، میں تو سمجھی تھی کہ یہ صرف دوسروں کے گھروں میں فساد مچاتی ہے، مگر اب پتہ لگا کہ چوری چکاری میں بھی دیر نہیں کرے گی۔ عذرا کی ماں کہتی ہے، تو اس مکار عورت سے ذرا ہوشیار ہو جا، ایسا نہ ہو کہ یہ تمہاری غیر موجودگی میں جمال کے کان بھر دے۔ عذرا کہتی ہے، ارے اماں جمال پر تو مجھے اندھا اعتماد ہے، ہاں ان دونوں ماں بیٹیوں پر نہیں، پر میں ان کا بندوبست کر کے رہوں گی۔ ادھر اسما کا بزنس روز بروز کم ہوتا جا رہا ہے، سائرہ ہر روز کسی نہ کسی سے پنگا لیے کھڑی رہتی ہے۔ سعدیہ کہتی ہے، اسما بھابھی چھوٹا منہ بڑی بات، جب سے سائرہ آئی ہے تب سے ہماری بوتیک پر گاہکوں کا آنا جانا کم ہو گیا ہے، اور آپ دیکھتی نہیں کہ بات بات پر کسٹمر کے ساتھ یہ الجھتی رہتی ہے، اگر ایسا ہی چلتا رہا ہماری بوتیک کی ریپوٹیشن بہت جلد خراب ہو جائے گی۔ اسما سعدیہ کی طرف دیکھتی ہے، ہاں میں نے بھی نوٹس تو کیا ہے، مگر میں اس سائرہ کا کیا کروں، یہ ایسی ہی ہے۔ سعدیہ کہتی ہے، تو پھر آپ اسے گھر میں کیوں نہیں بٹھا دیتی؟ پہلے جب میں اور آپ تھے تو کتنا اچھا بزنس چل رہا تھا۔ اسما سعدیہ کو کہتی ہے، اچھا تم پریشان مت ہو، شکیلہ اور اس کے شوہر نے جو کپڑے ڈیزائن کیے ہیں تم ان کو دیکھو۔ سعدیہ ان کپڑوں کو دیکھ کر بہت خوش ہوتی ہے۔ سعدیہ کہتی ہے، بھابھی یہ تو بہت کمال کے ڈیزائن ہیں اور بالکل یونیک، ان کو تو جو بھی دیکھے گا فوراً پسند کر لے گا۔ اتنے میں سائرہ بھی آ جاتی ہے۔ سائرہ شکیلہ اور اس کے شوہر کے بنے ہوئے ڈیزائن کو دیکھتی ہے، یہ ڈیزائن کس نے بنائے ہیں؟ اسما کہتی ہے، یہ شکیلہ اور اس کے شوہر نے بنائے ہیں، کیوں اچھے ہیں نا؟ سائرہ کہتی ہے، خاک اچھے ہیں، بالکل پرانے زمانے کے ہیں۔ سعدیہ کہتی ہے، اچھا تو آپ نے پرانے زمانے میں پہنے تھے؟ سائرہ منہ بنا کر کہتی ہے، میں اب اتنی بھی پرانی نہیں۔ اسما دھیرے سے مسکرا دیتی ہے۔ سعدیہ سائرہ کو آنکھیں پھاڑ کر دیکھ رہی تھی، جیسے دل ہی دل میں کہہ رہی ہو، مجھے تو تمہیں دیکھ کر لگتا ہے کہ ایسے کپڑے تم نے زندگی میں پہلی بار ہی دیکھے ہوں گے۔ ڈرامہ بیوی باجی کی بہوئیں میں اتنا ہی۔